अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज जी मैं पिज़्ज़ा बनाने लगी हूँ, वो भी बिग साइज़ पिज़्ज़ा लॉन में बनाऊंगी। आज आप मेरे साथ रहिएगा, वीडियो एंड तक लाजमी देखिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज मैं एक बहुत ही हसास मौजू पर बात करने जा रही हूँ जो हज़ारों घरों में खामोशी से चल रहा है। अगर सास नीचा दिखाएं, नंदे नुकसान पहुँचाएं और शोहर भी साथ ना दे तो औरत के दिल में सवाल पैदा होता है, या अल्लाह जैसा उन्होंने मुझे दुख दिया वैसा ही उन्हें भी दुख दे। क्या ये बद्दुआ कीना है या मजलूम की दुआ है? आज हम इसी का जवाब जानेंगे। जवाब जानना इसलिए ज़रूरी है कि बहुत सी बहनें जो है ना अपना ईमान तबाह कर देती हैं सिर्फ इस वजह से कि उन्हें मालूम ही नहीं है वो बद्दुआ दे रही हैं। वो मज़लूम होते हुए भी अपने आप में जो है ना वो नुकसान उठा रही होती हैं। अपनी ज़िंदगी और अपनी दुनिया और आखिरत जो है ना वो बर्बाद कर रही होती हैं। वो दुनिया में भी मज़लूम होती हैं, लेकिन वो मज़लूम होने के बावजूद अपनी दुनिया और आखिरत बर्बाद कर रही होती हैं सिर्फ कीना की वजह से, जो उनके दिल में कीना आ रहा होता है। आपके लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि कीना क्या है। मैं जानती हूँ कि कोई भी जब शख्स आपको तकलीफ़ दे रहा होता है, मैं आपकी ये तकलीफ़ समझ सकती हूँ, बहुत अच्छे से समझ सकती हूँ कि जब कोई इंसान, ख़ास तौर पर सास, नंदें, देवरानियाँ, जिठानियाँ और इर्द गिर्द में मौजूद लोग आपको तकलीफ़ दे रहे हों और इंतहा की तकलीफ़ दे रहे हों और सब्र और बर्दाश्त कर रहे हों, लेकिन उनकी तकलीफ़ें देने का प्रोसेस जो होता है वो कम नहीं होता। वो मुसलसल आपको तकलीफ़ दिए जाते हैं। वो आपकी खामोशी को आपकी बुज़दिली समझते हैं। तो ऐसे लोगों को दिल से ऑटोमेटिकली बद्दुआ निकल जाती है। लेकिन बद्दुआ वो किस तरह से आपने इस चीज़ को हैंडल करना है कि आप अपनी दुनिया भी बर्बाद ना करें और आखिरत भी आपकी ख़राब ना हो और आपके दिल में कीना भी ना आए और आपका जो आप चाहते हैं कि आपको इस चीज़ का बदला मिले, जो आपको तकलीफ़ दी जाती है, उस चीज़ को किस तरह से हैंडल करें। 95% जो ससुराल वाले हैं वो इसी तरह के, 5% जो ससुराल वाले हैं वो अच्छे हैं। कहीं पर बहुएँ इस तरह की हैं, कहीं पर ससुराल वाले इस तरह के हैं। तो इस तरह के मसले जो है ना वो पूरी दुनिया में मौजूद हैं। सबसे पहले तो ये चीज़ आप जान लें कि कीना है क्या। दिल में अगर हम दिल में मुस्तकिल बुग़्ज़ रखते हैं किसी के लिए भी, बेशक वो ससुराल वाले हों, कोई भी इंसान है, अगर आपने उसके लिए अपने दिल में मुस्तकिल बुग़्ज़ रखा है, बुग़्ज़ क्या है यानी रोज़ रोज़ किसी का नुकसान की ख्वाहिश करें, आपके दिल में एक ही चीज़ आ रही हो, ये बर्बाद हो जाए, ये तबाह हो जाए, ये उजड़ जाए, आपके दिल में नफ़रत मुसलसल रहे, उसको बर्बाद और तबाह करने की नफ़रत आपके दिल में हो, ये कीना और बुग़्ज़ है। ये चीज़ अल्लाह ताला को सख्त नापसंद है। लेकिन अगर कोई आपको मुसलसल तकलीफ़ दे रहा है, ये चीज़ आप अपने जहन में बैठाएं कि देखें, अगर आपको कोई शख्स मुसलसल तकलीफ़ दे रहा और आप अल्लाह से कहें, या अल्लाह मुझे इनके शर से बचा और मेरे हक़ में फ़ैसला फरमा, तो ये कीना नहीं है। याद रखें, अगर आप इस तरह से दुआ करेंगी कि या अल्लाह मुझे इनके शर से बचा और मेरे हक़ में फ़ैसला फरमा, तो ये कीना नहीं है, ये मज़लूम की दुआ है। ये फ़र्क होता है कीना और मज़लूम की दुआ में। अगर आप कहेंगे या अल्लाह इनको तबाह कर दे, तो ये जो है ये कीना में आ जाएगा। अगर आप ये कहेंगे ये बर्बाद हो जाएंगे, तबाह हो जाएंगे, ये कीना में आ जाएंगे। अगर आप कहेंगे या अल्लाह तू इंसाफ कर, तो ये जो है ये मज़लूम की दुआ होती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला शाबान की 15वीं रात सबको माफ़ फरमा देगा सवाए मुशरिक और कीना रखने वालों के। यानी अगर दिल में नफ़रत हो, बदला हो, तो मग़फ़िरत रुक सकती है। इसलिए हमें बदला नहीं, दुआ को हथियार बनाना चाहिए। कभी भी किसी के लिए अपने ईमान को ख़तरे में ना डालें, बेशक ससुराल वाले हों, कोई भी हो। देखें, आप मज़लूम होंगी, आपको तकलीफ़ दी जा रही होगी, लेकिन थोड़ी सी गलती की वजह से आप अपना ईमान ख़राब कर देंगी। आप जो है ना अपनी मग़फ़िरत से महरूम हो जाएंगी। जैसा कि मैंने हदीस मुबारक आपको सुनाई कि 15वीं शाबान को जो है ना सबकी मग़फ़िरत होगी सवाए मुशरिक और दिल में कीना रखने वालों के लिए। कितनी बड़ी वईद है ऐसे लोगों के लिए कि जो दिल में कीना रखते हैं, बुग़्ज़ रखते हैं। आप अल्लाह ताला पर छोड़ दें, अल्लाह ताला फ़ैसला करेंगे आपका। अल्लाह ताला पर अपना जो है ना आप उनसे कहें, अल्लाह ताला से कि या अल्लाह आप मेरे हक़ में इंसाफ फरमा दीजिए, या अल्लाह आप फ़ैसला फरमा दीजिए। जब आप अल्लाह ताला पर, अल्लाह ताला बेहतरीन फ़ैसला फरमाने वाला है, अल्लाह ताला बेहतरीन इंसाफ करने वाला है। यकीन जाने
آپ کا ایسا بدلہ لیا جائے گا، ایسا سبق سکھایا جائے گا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتی جب آپ اپنے معاملات اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیں گے۔ جب کوئی بھی انسان اپنا معاملہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ بہترین فیصلہ اور بہترین انصاف کرنے والا ہے۔ اگر ہم اپنے دل میں دوسروں کو برباد کرنے کی ہر وقت خود ہی اپنے سچ پوچھے تو ہم اپنا دل خود ہی جلائیں گے، خود ہی اپنے دل کو جلائیں گے، خود ہی تکلیف میں مبتلا رہیں گے، سارا دن ہمارا یہی اسی سوچ میں گزرتا رہے گا فلاں تباہ ہو جائے، فلاں برباد ہو جائے، اور دوسرا بندہ سکون سے بیٹھا رہے گا۔ وہ ساس نندے لوگ جن کی بربادی ہم دل میں سوچ رہے ہیں وہ سکون سے بیٹھے رہیں گے، اور خود ہی ہم اپنی جان کو جلاتے رہیں گے، اپنی جو زندگی برباد کر دیں گے انہی سوچوں میں۔ لیکن اگر ہم اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیں گے، اللہ تعالیٰ جلد فیصلہ بھی فرما دیں گے اور بہترین فیصلہ فرما دیں گے، اور ایسا فیصلہ فرمائیں گے کہ آپ مطمئن ہو جائیں گے اور آپ کی زندگی میں اطمینان آ جائے گا۔ یقین جانے جب ہم دل میں بغض اور کینہ رکھتے ہیں تو ایک تو ہماری جان جلتی رہتی ہے، ایک تو جو خواتین ہیں وہ رات دن پریشانی میں رہتی ہیں، اور اپنی جان جلا جلا کے ان کی ایک تو حالت نہیں رہتی، ان کا جو ہے نا صحت خراب ہوتی ہے، اور جو ہے نا وہ بس اور اپنی دنیا بھی برباد کر بیٹھتی ہیں اور آخرت بھی برباد کر بیٹھتی ہیں۔ تو بس اپنے جو فیصلے ہیں وہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیں، اللہ تعالیٰ پر یقین کریں۔ بعض جگہوں پر کیا ہوتا ہے کہ دیورانی جٹھانیاں جو ہیں، نندے ہو گئے، سسرال والے ہو گئے، وہ تکلیف دے رہے ہوتے ہیں اور ظلم اتنا کہ شوہر بھی ساتھ نہ دے، تو عورت خود کو بہت اکیلا محسوس کرتی ہے ایسی جگہ پر۔ لیکن یاد رکھیں اللہ تعالیٰ مظلوم کے ساتھ ہوتا ہے، چاہے دنیا ساتھ ہو یا نہ ہو۔ اگر آپ مظلوم ہیں، آپ کو تکلیف دی جا رہی ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہے۔ بدلہ لینے سے دل جلتا ہے، سکون ختم ہو جاتا ہے، اور اللہ کے حوالے اگر آپ کریں گی تو آپ کا دل بھی ہلکا ہوگا اور آپ کے لیے راستہ بھی بنتا ہے۔ آپ اپنے تمام تر معاملات اللہ کے حوالے کر دیں۔ میں جانتی ہوں یہ بہت مشکل ہے کوئی بھی کام جب آپ کو کوئی تکلیف دے رہا تھا، لیکن یقین جانیں، میری بات مانیے، میری بات پر عمل کیجیے۔ اگر آپ یہ کام کریں گی، اپنے معاملات اللہ کے حوالے کریں گی، تو آپ بہت سکون میں آ جائیں گی۔ آپ آج اگر پچھلی اپنی لائف دیکھیں، آپ دوسروں کو بددعائیں دے رہی ہیں، دوسروں کے لیے تباہی کی بددعائیں دے رہی ہیں، تو آپ اپنی اس لائف کو دیکھیے گا، اور میرے کہنے پر اگر آپ اپنی آئندہ کی زندگی میں دوسروں کو بددعا دینے کے بجائے اپنے معاملات اللہ کے حوالے کر دیں گی، تو اس لائف میں جو آپ کی پچھلی گزری اور جو آنے والی لائف ہے اس میں آپ فرق خود دیکھیں گی کہ آپ کی زندگی میں کتنا سکون آیا ہے۔ وہ جو آپ کا رات دن کڑنا تھا، وہ جو آپ کا رات دن تکلیف میں مبتلا رہنا تھا، وہ کس طرح سے آپ کی زندگی سے نکل جاتا ہے۔ آپ اس طرح سے دعا مانگ سکتے ہیں کہ یا اللہ تو میرے حال کو دیکھ رہا ہے، مجھے ان کے شر سے بچا لے، میرے حق میں فیصلہ فرما، اور میرے دل کو کینہ اور نفرت سے پاک کر دے، آمین۔ آخر میں یہی کہنا چاہوں گی کہ اپنی چیزوں کو محفوظ رکھیں، اپنی حدیں قائم کریں، شور سے لڑائی نہ کریں، حکمت سے بات کریں، بددعا کے بجائے دعا کریں، اپنے رب سے جڑ جائیں۔ یہ کمزوری نہیں، یہ ایمان ہے۔ اللہ پاک ہم سب کے دلوں کو کینہ اور نفرت سے پاک کریں، آمین۔ اللہ پاک آپ سب کو جو بھی اس وقت مشکل وقت سے گزری ہیں، میری بہنیں، میرے بھائی جو بھی مشکل وقت سے گزرے ہیں، اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں کرے، اللہ پاک دشمنوں کے شر سے بچائے، آمین۔ اللہ پاک تکلیف دینے والی ساس نندوں دیورانیوں جٹھانیوں سے بچائے، آمین۔ ایسے رشتے جو آپ کو تکلیف دے رہے ہیں، آمین، جو آپ کی عزتوں کو پامال کریں، جو آپ کی عزتوں کو اچھال رہے ہیں، اللہ پاک ایسے لوگوں سے محفوظ فرمائے، آمین۔ اور اللہ پاک آپ کا انصاف جو ہے نا آپ کے لیے بہترین انصاف فرمائے، آمین۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ چینل پہ فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیجیے گا، اور اچھا سا کامنٹ کر دیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔